जी अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी मैं इस वक्त मौजूद हूँ अडियाला रोड पे, अडियाला जेल के बिल्कुल साथ ही। ये बेसिकली फैक्ट्री नाका कहलाता है। पीछे आप देख रहे हैं वो जो वाइट वाला गेट है वो फैक्ट्री का है। और लेकिन ये साथ आप देख सकते हैं ये पुलिस की आपको एक नफरी जो है वो नज़र आ रही है। तो इसी पुलिस के नफरी की ये हिसार पुलिस ने सिक्योरिटी की पर्पज़ के लिए बनाया हुआ है। और इसके अंदर जो है वो सीएम खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी जो है वो धरना देकर जो है वो यहाँ पे बैठे हुए हैं। आज बेसिकली जुमेरात का रोज़ है और जुमेरात का दिन जो है वो मुलाकातों का दिन होता है। यहाँ पे जो है वो वकला और पार्टी रहनुमाओं से मुलाकातें जो हैं वो जुमेरात के दिन हुआ करती हैं। लेकिन सीएम खैबर पख्तूनख्वा जब से नामज़द हुए हैं उनकी ये अटैम्प्ट रही, उनकी ये कोशिश रही कि उनकी जो है वो उनके पार्टी के जो चेयरमैन हैं बानी पीटीआई इमरान खान, उनसे जो है इनका मुलाकात का एहतमाम कराया जाए। लेकिन अभी तक जो है ये 8वीं मरतबा आए हैं, लेकिन अभी तक उनकी मुलाकात जो है वो शायद नहीं हो सकी। और इसी वजह से आज ये तकरीबन 2:30 बजे 3 बजे के लगभग यहाँ पे आए थे। और इनका मकसद मुद्दा तो यही था कि बानी पीटीआई से इनका मुलाकात हो सके। लेकिन इन्होंने बेतीजा कोशिश की। 4 बजे का वक्त होता है मुलाकात का, 2 से 4 बजे के दरमियान मुलाकात होती है। तो इनकी जो है वो मुलाकात नहीं हो पाई। तो उसके बाद इन्होंने जो है वो एक मुख्तसर प्रेस टॉक की थी और जिसमें इन्होंने कहा था कि जो बानी पीटीआई हैं उनकी सेहत के हवाले से जो है वो बहुत ज़्यादा ख़बरें गर्दिश कर रही हैं। इवन के जो अफ़गानिस्तान का मीडिया है उसमें भी कुछ चीज़ें छपी हैं, इंडियन मीडिया में भी ये चीज़ रिपोर्ट हुई है कि इमरान खान की जो सेहत है वो मखदूश है। और कुछ ने अल्लाह ना करे ऐसा हो, लेकिन फ़ेक न्यूज़ है, कहीं पे कुछ भी हो सकता है। तो फेक न्यूज़ के ज़रिए जहाँ तक भी ख़बरें चलाई गई कि वो जेल में ही जो है वफ़ात पा गए हैं। तो ये सोशल मीडिया की ख़बरें हैं, झूठ भी फैलाया जाता है। लेकिन इस ऐसी ख़बरों की बदौलत, ऐसी ख़बरों की वजह से सीएम साहब का ये मुतालबा था कि हमने जो है ये ख़बरें सुनी है, लोकल सोशल मीडिया पे भी और इंटरनेशनल मीडिया पे भी ऐसी ख़बरें रिपोर्ट हुई हैं। तो इसी वजह से उन्होंने कहा है कि मेरा मिलना जो है वो ज़रूरी है और मैं चाहता हूँ कि अगर हमारी मुलाकात करा दी जाए, हम खुद इन पर्सन उसको देख सकें, इमरान खान से को देख सकें, उनकी सेहत दरियाफ़्त कर सकें, तो हमें तसल्ली या तशवीश जो है वो हो सकती है। और हम फिर बाहर निकल के लोगों को भी बताएं, कौम को भी बताएं कि वो खैरियत से है या वाटेवर वो जिस कंडीशन में है, हम लोगों को इस हवाले से जो है वो उनके वर्कर्स को, उनकी पार्टी को हम आगाह कर सके। लेकिन जो है वक्त ख़त्म हो गया, मुलाकात नहीं हुई। तो उसके बाद ये फ़ैसला किया गया कि उन्होंने यहाँ पे जो है वो धरना दिया है और अभी तक वो धरने पे बैठे हैं। अभी ये नहीं आइडिया कि वो कब तक यहाँ पे बैठेंगे, आया उनका धरना यहाँ पे कारगर भी होगा कि इस धरने के नतीजे में उनकी कोई मुलाकात कराई जा सकती है या नहीं होगी। तो इसी वजह से वो बैठे तो इस मकसद और इस पर्पज़ के लिए है कि वो धरना दे के कि शायद जो है वो जो जेल अथॉरिटीज़ है वो उनकी मुलाकात जो है वो बानी पीटीआई से करा सके। लेकिन अभी तक जो है वो जेल इंतज़ामिया की जानिब से तो कोई ऐसा रिएक्शन या कोई ऐसी चीज़ सामने नहीं आई कि इनकी मुलाकात करवाई जानी है या करवाई जाएगी। बहरहाल अब देखते हैं कि सीएम साहब का क्या लाया अमल है, वो कब तक यहाँ पे बैठते हैं, किस तरीके से बैठते हैं। और ये सबसे अहम चीज़ें जो हैं वो सबसे अहम डेवलपमेंट, सबसे अहम चीज़ यही है कि सीएम साहब जो है वो अपने सूबे को खैबर पख्तूनख्वा का अगर सूबा देखें आपके सामने है कि दहशतगर्दी से मुतासिर है। और एक क्या सीएम जो है वो धरना दे सकता है, एक सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव जो है वो क्या धरना दे सकता है? ये सवाल का जवाब आपने देना है, मैं इस पर कुछ नहीं कहूँगा। लेकिन बात ये है कि एक इंडिविजुअल के लिए, एक इनफरादी शख्स के लिए एक चीफ एग्जीक्यूटिव यहाँ पे आके अगर धरना देता है तो उसके क्या असरात होंगे। लोग यहाँ पे तरह तरह की बातें कर रहे हैं कि यार एक सीएम को जेब नहीं देता। दूसरा इससे और एक बड़ी बात ये है कि धरना खैबर पख्तूनख्वा इस टाइम दहशतगर्दी से मुतासरा सबसे बड़ा सूबा है। 70% दहशतगर्दी खैबर पख्तूनख्वा में होती है। लेकिन क्या इन्होंने अवामी तहफ़्फ़ुज़ के लिए कुछ ऐसा किया
کیا انہوں نے جو ہے وہ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے کوئی دھرنا دیا؟ وہاں پہ تو یہ دیتے نہیں ہیں، الٹا ان کے اوپر ایلیگیشن ہے کہ یہ جو ہے وہ دہشت گردوں کو سپورٹ کرتے ہیں یا ان کی سہولت کاری کرتے ہیں۔ الٹا ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے، ہماری جو فوجی پاک آرمی ہے، جو ہماری سیکیورٹی فورسز ہیں، جو دہشت گردی کے خلاف جان کے نذرانے پیش کرتی ہیں، الٹا ان کے خلاف بیان بازی دی جاتی ہے، ان کے خلاف بیانیہ بنایا جاتا ہے، اور یہ وہ بیانیہ ہے جو شاید ٹی ٹی پی کا بیانیہ یا ٹی ٹی پی کے بیانیہ کو جو سپورٹ کرتا ہے۔ مساجد میں سے متعلق انہوں نے متنازع بیان دیا، سیکیورٹی فورسز پہ ایلیگیشن لگائے۔ بہرحال میرا مقصد کہنے کا یہ ہے کہ سی ایم سہیل افریدی صاحب جو ہیں وہ اپنا قد کاٹ تھوڑا بڑا کریں، یہ ان کو اب زیب نہیں دیتا کہ اس طرح کے دھرنے ہوں، اور اگر دھرنا دینا بھی ہے تو سب سے بڑی جو لعنت ہے دہشت گردی، جس میں آپ کا صوبہ جل رہا ہے، جس میں آئے روز سویلین شہید ہو رہے ہیں، جہاں پہ آئے روز سیکیورٹی فورسز کے لوگ شہید کر دیے جاتے ہیں، جہاں پہ آئے روز جو ہے وہ آپ کے پولیس والے جو ہیں وہ شہید کر دیے جاتے ہیں، وہاں پہ دھرنا بنتا ہے، اس کے خلاف مضبوط پالیسیاں بنتی ہے۔ لیکن افسوس سے کہنا پڑے گا کہ سی ایم صاحب کو جو ہے اپنی اب جب ان سے ہم یہ کہتے ہیں تو سیدھی سی بات ہے وہ بھی ہمیں آگے سے یہی جواب دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم بھی لاجواب ہو جاتے ہیں۔ سیدھی سی بات ہے، ان کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ دیکھیں جی، ہمیں عوام نے مینڈیٹ دیا خیبر پختونخوا میں، تو ہمیں مینڈیٹ عوام نے صوبے چلانے کا نہیں دیا، ہمیں مینڈیٹ جو دیا گیا ہے وہ دیا گیا ہے قیدی نمبر 804 کو جیل سے رہا کرانے کا۔ اس لیے ہماری تمام تر کاوشیں، ہماری تمام تر توجہ، ہماری تمام تر چیزیں وہ یہاں پہ جیل کے سامنے، جیل پہ ہی ہیں، اڈیالہ جیل پہ ہیں، چاہے ہمیں کچھ بھی کرنا پڑے، دھرنے دینے پڑیں، احتجاج کرنا پڑے، تحریکیں چلانی پڑیں، وفاق پہ دھاوے بولنے پڑے، ہم بولیں گے جب تک خان کو رہا نہیں کیا جاتا۔ اب خان کی رہائی کا مسئلہ اگر آپ سامنے رکھیں تو بات یہ ہے کہ اس کو حکومت نے تو جیل میں ڈالا نہیں ہے، عدالتوں سے رہا ہونے۔ اور دوسرا سب سے اہم چیز یہ ہے کہ میں آپ کو اینڈ پہ بتلاتا چلوں کہ یہ جو سوشل میڈیا پہ چیزوں نے گردش کر رہی ہیں بانی پی ٹی آئی کی صحت سے متعلق، اس حوالے سے اڈیالہ جیل حکام کی جانب سے جو چیزیں سامنے آئیں اس میں انہوں نے سختی سے تردید کی ہے۔ عمران خان کی صحت کی خرابی سے متعلق جو خبریں چلیں اس کی تردید کی گئی ہے، ان کی موت کی جو خبر چلی اس کی بھی تردید کی گئی ہے، اور واضح طور کے اوپر کہا گیا ہے کہ وہ ماشاءاللہ صحت مند ہیں اور روٹین کی طرح ہیں، ان کا باقاعدہ چیک اپ ہوتا ہے، ان کو کسی قسم کی کوئی بیماری لاحق نہیں ہے، اور وہ ایک صحت مندانہ زندگی جو ہے وہ جیل میں گزار رہی ہے، اور ان کا ڈاکٹروں کا بھی چیک اپ ہوتا ہے۔ تو اس حوالے سے جو بھی سوشل میڈیا پہ خبریں گردش کی اس کو بے بنیاد، جھوٹ، افتراء جو ہے وہ ڈکلیئر کیا گیا، اور اس میں وجہ بھی ہے۔ بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی والوں کی ملاقات نہیں ہو رہی تھی، انہوں نے ایسی خبریں فیڈ کرا دی، چلوا دی تاکہ ایک سنگینی پیدا کی جائے ایک معاملات میں، اور ایک تو یہ اس وجہ سے ہے عوام کا دباؤ، عوام کا پریشر جو ہے وہ بلڈ کیا جائے، تبھی ایسی فیک نیوز جو ہیں وہ چلائی گئی ہیں۔ تو بہرحال سی ایم صاحب تو ابھی تک بیٹھے ہیں، اب پتہ نہیں یہ کب اٹھتے ہیں۔ منگل کے روز جو ہے وہ عمران خان کی بہنیں جو ہیں وہ دھرنا دیتی ہیں، اور آج جمعرات ہے تو سی ایم صاحب دھرنے پہ بیٹھ گئے ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ کب تک بیٹھیں گے اور کس طریقے سے ہوں گے، تو ابھی وقت ہی بتائے گا۔ لیکن کہا جا رہا ہے شاید 9 ساڑھے 9 بجے تک وہ دھرنا جو ہے ختم کر دیں۔ ایک علامتی قسم کا بھی وہ دھرنا ہے، ساری رات انہوں نے یہاں پہ بیٹھنا نہیں ہے، لیکن اس کے ساتھ سیکیورٹی جو ہے وہ یہاں کی پنجاب پولیس ان کو سیکیورٹی پرووائڈ تو کر رہی ہے، انتظامیہ کی جانب سے کوئی ان کو پر دباؤ نہیں ہے۔ دوبارہ آگے دیکھیں گے معاملات کیسے چلتے ہیں، تب تک کے لیے جلد ہیں، اللہ حافظ۔